वफाकी हुकूमत का एक तारीखी फैसला, पाकिस्तान की असली तारीख में एक नया बाब रकम। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को ऑपरेशन बयानुल मरसूस और मार्के हक में शुजाअत और गैर मामूली अस्करी क़यादत के अतराफ में फील्ड मार्शल के बुलंद तरीन फौजी ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। ये फैसला न सिर्फ एक एजाज है बल्कि एक ताकतवर पैगाम भी पाकिस्तान की सलामती, दिफा और अस्करी वकार के बारे में। तो इस वीडियो में हम जानेंगे फील्ड मार्शल का मतलब क्या होता है, दुनिया और एशिया में ये रैंक कहाँ कहाँ मौजूद है, आर्मी का मोराल, मकबूलियत और दिफाई ताकत कैसे मुतासर होगी, ऑपरेशन बयानुल मरसूस की तफसीलात और इसकी कामयाबियाँ, पाकिस्तान ने भारत को क्या नुकसान पहुँचाया, पाक फ़िज़ाइया ने इस ऑपरेशन में क्या किरदार अदा किया। दोस्तों चलिए तफसील से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़हीम जहां ज़ेब। आज हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से बहुत ही अहम फैसला सामने आया है और वफाकी हुकूमत ने ऑपरेशन बयानुल मरसूस और मार्के हक में दिलेराना क़यादत और दुश्मन को शिकस्त फाश देने पर आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को तरक्की देकर उन्हें फील्ड मार्शल तैनात कर दिया है। सबसे पहले बात करते हैं फील्ड मार्शल क्या होता है। फील्ड मार्शल दुनिया भर में फौज का सबसे आला ओहदा होता है। ये रैंक आमतौर पर सिर्फ इन अफसरान को दिया जाता है जिन्होंने गैर मामूली अस्करी कामयाबियां हासिल की हों, जैसे कि मुकम्मल जंग जीतना या मुल्क की दिफाई पोजीशन को नुमायां तौर पर मजबूत करना। दुनिया में ये रैंक बरतानिया, रूस, चीन, मिस्र, ईरान, फ्रांस और जर्मनी जैसे ममालिक में मौजूद रहा है। अगर हम एशिया की बात करें तो चीन में ये रैंक मार्शल ऑफ द पीपल्स रिपब्लिक के नाम से मौजूद है। भारत में सिर्फ एक फील्ड मार्शल हुआ, सैम मानेकशॉ। इसके अलावा मिस्र और ईरान में भी ये रैंक माजी में मौजूद रहा है। और अब हम पाकिस्तान की तारीख में दूसरी बार और जमहूरी तौर पर पहली बार एक जनरल को ये ओहदा देने के हवाले से गुफ्तगू करते हैं। जनरल आसिम मुनीर को ये ओहदा क्यों मिला, इस ओहदे का पस मंजर क्या है। ऑपरेशन बयानुल मरसूस जो एक खुफिया मगर इंतहाई अहम फौजी और इंटेलिजेंस ऑपरेशन था। इस ऑपरेशन में पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया, मुल्क के अंदर छुपे हुए दहशतगर्द गिरोहों को जड़ से उखाड़ा, भारत की जानिब से हाइब्रिड वारफेयर के कई मंसूबे नाकाम बनाए, दुश्मन के साइबर नेटवर्क को न सिर्फ निशाना बनाया बल्कि सद पार से होने वाली दर अंदाजी को भरपूर तरीके से रोका। दोस्तों, ऑपरेशन बयानुल मरसूस एक हमाजहत ऑपरेशन था जिसमें आर्मी इंटेलिजेंस एजेंसीज और पाकिस्तान फ़िज़ाइया सब शामिल थी। फील्ड मार्शल किसी भी फौज का सबसे आला मनसब या ओहदा होता है। ये ओहदा 5 स्टार जनरल के बराबर होता है और आम तौर पर बड़ी फौज में जंग के दौरान नुमायां या गैर मामूली खिदमात पर अता किया जाता है। फील्ड मार्शल अमूमन फौज के कमांडर इन चीफ या आला कमांडर के तौर पर काम करता है और अलामती तौर पर उसे बहुत इज्जत दी जाती है। इस वक्त पाकिस्तान फौज में सिर्फ 2 4 स्टार जनरल हैं, जिनमें से एक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और दूसरे चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा हैं। इस वक्त पाकिस्तान फौज में 2 जनरल्स, 30 लेफ्टिनेंट जनरल्स और 184 मेजर जनरल्स हैं। इससे पहले पाकिस्तान में अयूब खान वाहिद फील्ड मार्शल थे। 1958 में जनरल मोहम्मद अयूब खान की मुद्दत मुलाजमत खत्म हुई तो 1959 में सदारती काबीना ने उन्हें फील्ड मार्शल बनाने की मंजूरी दी थी। इस वक्त वो मुल्क के सदर भी थे। फील्ड मार्शल का रैंक आमतौर पर जंग में बड़ी फतवात पर किसी अफसर को दिया जाता है। इस रैंक के साथ कोई इजाफी मराहत नहीं मिलती। भारत में जनरल मानेकशॉ को फील्ड मार्शल का रैंक उस वक्त दिया गया था जब उन्होंने पाकिस्तान तोड़ने में कलीदी फौजी किरदार अदा किया। भारत के खिलाफ हालिया ऑपरेशन बयानुल मरसूस को वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कुछ दिन कबल 1971 का बदला करार दिया था। नाज़रीन, यहाँ पे मैं आपके इल्म में एक बात लाता चलूँ कि 1971 में जब पाकिस्तान को 2 टुकड़े कर दिया गया था तो उस वक्त की भारतीय वज़ीर-ए-आज़म इंदिरा गांधी ने कहा था कि आज मैंने 2 कौमी नजरिए को बहरे हिंद के अंदर डुबो दिया। ये बहुत तारीखी लम्हा था, मुल्क को 2 लख्त कर दिया गया था। एक तरफ पूर्व पाकिस्तान को बांग्लादेश बना दिया गया था, दूसरी तरफ पाकिस्तान की आइडेंटिटी, पाकिस्तान की वो पहचान, 2 कौमी नजरिया जो मजहब के नाम पे पाकिस्तान हासिल किया गया था, उसको दरमियान से रख के 2 हिस्सों में काट दिया गया था। इंदिरा गांधी इस पर बड़ा फख्र करती थी कि मैंने बांग्लादेश बना के पाकिस्तान के 2 कौमी नजरिए को, पाकिस्तान की बुनियाद को हिला दिया है। और इसका जवाब दिया था 15 अप्रैल को पाकिस्तान के आर्मी चीफ और पाकिस्तान के दूसरे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर ने। उन्होंने कहा था, जब ओवरसीज पाकिस्तानी से खिताब कर रहे थे, उन्होंने कहा जाएं अपने बच्चों को पाकिस्तान की कहानी बताएं, बच्चों को 2 कौमी नजरिया बताएं
انہیں دوبارہ اس جنگ کے بعد جو مئی کا مارکا ہوا ہے انہوں نے اسی بحر ہند میں سے اسی دو قومی نظریے کو اٹھایا ہے اور بھارت کے منہ پہ دے مارا ہے، اور یہ وہی کارنامہ ہے جس کو مد نظر رکھتے ہوئے جنرل سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دی گئی ہے۔ ناظرین، سری لنکا میں بھی ایک جنرل کو 2015 میں فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دی گئی تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے فوج کے مورال پر اس کا کیا اثر پڑے گا؟ گزشتہ چند سالوں میں سیاسی کشیدگی، تنقید اور اعتماد کے بحران کے باعث فوج کا مورال کچھ حد تک تو متاثر ہوا تھا، مگر جنرل عاصم منیر کی سادہ مزاجی، دیانتداری اور پرفارمنس نے فوج کو دوبارہ متحد اور متحرک کیا ہے۔ فیلڈ مارشل کا اعزاز فوج کے ہر رینک کو یہ پیغام دیتا ہے کہ قربانی کا صلہ ضرور ملتا ہے۔ عوامی سطح پر بھی فوج کی مقبولیت میں نمایاں اضافہ ہوگا، خاص طور پر جب یہ واضح ہو چکا ہے کہ ملکی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ دوستو، فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کا تقرر صرف ایک شخص کی کامیابی نہیں، یہ پاکستانی فوج کے ہر سپاہی، ہر شہید اور ہر محب وطن شہری کی جیت ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر قیادت مخلص ہو تو حالات جتنے بھی مشکل ہوں فتح ممکن ہے۔ دوستو، قرآن پاک کہتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، عزت و ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ وہی آرمی چیف ہیں جو 2019 میں بطور ISA چیف اس وقت کے وزیر اعظم کے ساتھ کام کر رہے تھے۔ جب اس وزیر اعظم کے گھر میں ہونے والی کرپشن پہ انہوں نے انگلی اٹھائی تو وزیر اعظم نے نہ صرف یہ کہ کرپشن کا کلا کما کرتے الٹا انہوں نے حکم صادر کیا کہ انہیں ان کے عہدے سے راتوں رات ہٹا دیا جائے، سنڈے کا بھی خیال نہ کیا جائے، چھٹی کا بھی خیال نہ کیا جائے۔ آلدو اس وقت کے آرمی چیف انہیں سمجھاتے رہے کہ نہیں، کچھ اچھے طریقے کے ساتھ انہیں ایک ایلیویٹڈ ایگزٹ دے دیں، فوج کا مورال خراب ہوگا، یہ چیز ایک اچھی تاریخ رقم نہیں کرے گی۔ لیکن اس مشورے کو نہ مانتے ہوئے اس وقت کے وزیر اعظم نے DGISA کو فارغ کر دیا اور اپنی مرضی کے جنرل کو DGISA کے عہدے پر رکھ لیا، جو کہ آج کورٹ مارشل کی کارروائی سے گزر رہے ہیں۔ اب قسمت کا حال دیکھیے کہ وہی وزیر اعظم آج جیل میں ہیں۔ پاکستان کی قوم نے وہ بھی فیلڈ مارشل دیکھا ہے جس نے بطور صدر خود کو ذاتی طور پر ترقی دے کے فیلڈ مارشل بنا لیا تھا۔ میں بات کر رہا ہوں فیلڈ مارشل ایوب خان کی، جبکہ آج ہمارے سامنے ایک نیا فیلڈ مارشل آیا ہے جس نے دوران جنگ، مارکے کے دوران اپنی غیرت، اپنی ہمت اور اپنی بہادری کا ثبوت دیا ہے۔ جس طرح اس نے سپہ سالار بن کے اس قوم کو، اس فوج کو یکجا کیا اور لڑایا ہے دشمن سے، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ آج بھی میری آنکھوں کے سامنے وہ تصویر ہے جب بھارت کا میڈیا بار بار کہہ رہا تھا کہ پاکستان کا آرمی چیف چھپ گیا ہے، غائب ہو گیا ہے۔ آرمی چیف اس وقت آگے کے مورچوں پہ جا کے فوج کا مورال بڑھا رہے تھے، لیکن جب انہوں نے آ کے شیر کی طرح دھاڑے تو کہاں دھاڑے؟ ٹلہ جوگیاں فائرنگ رینج میں آرمی چیف کی وہ فوٹو جب وہ ٹینک کے اوپر کھڑے تھے، جب وہ سامنے آئی تو بھارت میں سب کے دل دہل گئے۔ آج بھارت کے تمام اخبارات، تمام بڑے جریدے انہیں جہادی جنرل ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ ثابت کر دیں کہ جی ہمارے آرمی چیف جو ہیں وہ جہاد کے چکر پہ چل پڑے ہیں۔ بھائی، ہمیں جہاد کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے، کوئی شرم نہیں ہے، یہ ہماری مذہب کا ایک فرض ہے۔ باقی یہ آپ کا ڈر شو کر رہا ہے کہ آپ کتنا ڈرتے ہیں، اور میرے خیال سے موجودہ حکومت نے بہت ہی اچھا اور دلیرانہ فیصلہ کیا ہے کہ اس آرمی چیف کو بطور انہوں نے فیلڈ مارشل ترقی دے دی ہے جب تک جنرل عاصم منیر فیلڈ مارشل کے عہدے پہ رہیں گے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ تاحیات عہدہ ہوتا ہے، بھارت کی نیندیں حرام ہے۔ انہوں نے آلریڈی بنیان مرصوص میں ان کے ساتھ جو سلوک کر دیا ہے وہ بھارت کی آنے والی کئی نسلیں نہیں بھول سکتی۔ تو یہ جہاں پہ ایک طرف پوری پاکستانی قوم کو اس عہدے کے اوپر مبارکباد دینی چاہیے اور پوری فوج اس کی مستحق ہے، وہیں میں مودی کو بھی کہتا ہوں اور مودی سے پوچھتا ہوں، مودی ہنر عام ہے؟ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔